हमारे क्या जिम्मेदारियां हम पे आयद होती हैं सोसाइटी के तय। प्रोग्राम को आगे बढ़ाने से पहले मैं यहाँ पे एक दिल की अमई गहराइयों से ह्यूमन एड सोसाइटी जम्मू एंड कश्मीर, इल्तिजाम रिलीफ सोसाइटी शुक्रिया अदा करना चाहेंगी कैप्टन सिखलाई एनके ढाका साहब का, जिन्होंने शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम में हमारे रिक्वेस्ट को बखूबी हमारे लिए यहाँ पे इंतजामात फराहम किए। बहुत बहुत शुक्रिया सर। आगे बढ़ाना चाहेंगे प्रोग्राम को। हमारे सामने आज के प्रोग्राम के चीफ गेस्ट बीडीसी चेयरमैन मसल मोहतरम गुलाम रसूल खान साहब को बुलाएंगे। मोहतरम खान साहब यहाँ पे आपके सामने, हमारे सामने अपने ज़रीन ख्यालातों से हमें नवाजेंगे। इन अशार से मैं इनको बुलाना चाहूंगा। खुदी को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले, खुदी को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले खुदा बंदे से खुद पूछे बता तेरी रजा क्या है। मोहतरम गुलाम रसूल खान साहब, बीडीसी चेयरमैन मसल। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाल अल्लाहु तआला फ़िल क़ुरानिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद वल तकुम मिनकुम उम्मतुन यदऊना इलल खैर। आमनतु बिल्लाहि सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम। मोहतरम चेयरमैन ह्यूमन एड सोसाइटी मोहतरम बशीर साहब, यहाँ पर तहसील मसल से आए हुए उनके मकबूल साहब और एजाज साहब, एजुकेशन से वाबस्ता यहाँ मोहतरम रियाज साहब, खुशहाल साहब, शफी साहब, यहाँ जितने भी उस्ताद किराम हैं, हमारे शाना बशाना जो 24 घंटे हमारे साथ रहते हैं, इंडियन आर्मी के यहाँ हरवीर सूबेदार हरवीर सिंह साहब, या उनके बाकी जितने भी फौजी हैं, यहाँ इस हलका के मोहतरम सरपंच साहब जिनकी सेहत ठीक नहीं है, मोहतरम मोहम्मद दिलबर खान साहब, ह्यूमन एड सोसाइटी के कोऑर्डिनेटर रियाज साहब, यहाँ उनकी जितनी भी टीम है। एक कमी हम यहाँ महसूस करते हैं कि ये जो आज का प्रोग्राम है जिसकी शुरुआत अल्लाह ने की, यहाँ एक ऐसे इंसान को यहाँ भेजा जो काबिल तहसीन के मुस्तहिक है, मोहतरम प्रिंसिपल मोहम्मद मकबूल भट्ट साहब, जो यहाँ इस वक्त मौजूद नहीं है। रिंग पाइन, रिंग बाला या मछल से बाकी आए हुए जी इज़्ज़त शेरियो, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हिफाजत जिस सफीने की उसे मंजूर होती है, हिफाजत जिस सफीने की उसे मंजूर होती है, किनारे ला के खुद उसे तूफान छोड़ जाते हैं। चूंकि वक्त की कमी है, मैं यहाँ ज्यादा टाइम नहीं ले लूंगा। यहाँ से जितने भी आए हुए, जितने भी एनजीओज हैं या गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं, जिस महकमे से भी वाबस्ता हैं, जिसमें इंडियन आर्मी भी है, मैं आप लोगों का सबसे पहले ताई दिल से शुक्रिया अदा करता हूं कि आपने अपना कीमती वक्त निकालकर हमारे इस प्रोग्राम में, मैं एज ए बीडीसी चेयरपर्सन यहाँ रिप्रेजेंट नहीं करता हूं, मैं ह्यूमन एड सोसाइटी का एक खादिम हूं और उसी लिहाज से मैं यहाँ बात करूंगा। एज बीडीसी चेयरमैन मुझे आप यहाँ न तस्वर करें, मैं ह्यूमन एड सोसाइटी का एक खादिम हूँ, एक खिदमत गुजार हूँ, और इंशाल्लाह मैं अल्लाह से यही दुआ करूंगा कि जब तक मुझे जान में जान है, जब तक उन्होंने मुझे दुनिया में रखना है, तो मैं इस ऑर्गेनाइजेशन के साथ मुंसलिक रहूं और अल्लाह मुझे तौफीक दे कि मैं काम करता रहूं। मोहतरम रियाज साहब ने यहाँ एक सवाल किया कि यहाँ अवेयरनेस होनी चाहिए, यहाँ इसी ये ये किट्स विट्स यहाँ हम डिस्ट्रीब्यूट करने जा रहे हैं, हम इसी तक महदूद नहीं रहने चाहिए। ये बात बिल्कुल मैं इनकी बात से अप्रिशिएट करता हूं, इनको बहुत एक बड़ी बात उन्होंने कही। मगर रियाज साहब, आपकी जहन में एक गुजारिश में ये करूं, जो पूरे यहाँ सुन रहे हैं, कि यहाँ जो बशीर साहब हैं,
جن کو ہم سلوٹ کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو بہت ہی ایک ایماندار شخصیت اس دنیا میں بھیجا ہے, جو یہاں ہیومن ایڈ سوسائٹی کے چیئرمین صاحب ہیں, جو ان کی ٹیم ہے, جب ان کے ریاض صاحب رنگ بالا پہنچے, گرد و غبار ان کو پہچان اس وقت ان کی نہیں ہوتی تھی کیونکہ وہ بائک پہ تھے, تو اتنی گرد و غبار ان کے چہرے پہ تھی, ان کو پھر چہرہ پہلے صاف کرنا پڑا, پھر میں نے ان کو پہچانا. میں ان جیسے انسانوں کو سلوٹ کرتا ہوں کہ جو کسی سیاست کے بغیر, جو کسی لالچ کے بغیر اس دنیا میں بھی اللہ تعالیٰ نے ایسے انسان رکھے ہیں کہ ابھی آپ نے سنا کہ درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو, ورنہ طاعت کے لیے کچھ کم نہ تھے کروبیاں. دنیا میں بہت لوگ آئیں گے لیکن یاد ان کو رکھا جاتا ہے کہ جو کسی انسان کے لیے کوئی کام کرے. محترم بشیر صاحب ہیومن ایڈ سوسائٹی کے چیئرمین جتنے بھی ان کے ساتھ منسلک ہیں, یہاں یہ جو التزام یہ جموں اینڈ کشمیر التزام ریلیف سوسائٹی جموں اینڈ کشمیر, ان کے جو یہ چلانے والے ہیں, میں آپ سب سے یہ ایک گزارش رکھوں گا یہاں کہ یہ جو مچھل علاقہ ہے, میں آئی ایم بلانگس فرام رنگ بالا, جو میرا آبائی حلقہ ہے. رنگ پائن اور رنگ بالا پہلے ایک ہی حلقہ ہوا کرتا تھا. یہاں کے سرپنچ صاحب جو ابھی بھی ہیں, یہ پہلے رنگ بالا کے بھی سرپنچ صاحب ہوا کرتے تھے, جن کی عمر تقریباً 100 سال سے زیادہ ہے. محترم چیئرمین صاحب, یہ انڈین آرمی کے یہاں جو غیور جوان ہیں, سر یہ جو علاقہ ہے رنگ بالا رنگ پائن, یہاں خان بستی سے تانترے بستی تک, پھر اگر آپ ڈوبن جاؤ گے, پھر اگر آپ چونڈی واری بالا جاؤ گے, پھر اگر ایک پچھڑا ہوا علاقہ کٹوار جاؤ گے, اگر آپ پشواری جاؤ گے, مصری باغ جاؤ گے, دودھی یا مچھل جاؤ گے, یہ بہت غریب لوگ ہیں. خدا حاضر ناظر جان کر کچھ لوگ وہ بھی ہیں جن کو صدقہ فطر ماشام میں دیتے, کسی وقت کسی کے پاس 100 روپیہ نہیں ہوتا صدقہ فطر دینے کے لیے. لیکن میری گزارش رہے گی سر, یہاں بشیر صاحب نے ایک پروگرام انہوں نے میرے ساتھ مشورہ کیا تھا, مقبول صاحب اور میرے ساتھ, یہاں خوشحال صاحب کو بھی پتا ہے, ہم یہاں ایک بہت بڑا پروگرام ہیومن ایڈ سوسائٹی منعقد کرنے جا رہی تھی, مگر اللہ کو منظور نہیں تھا, جس میں بشیر صاحب کا کہنا تھا, ہمارا مشورہ تھا کہ ہم ڈپٹی کمشنر کوپوارہ کو بھی لائیں گے, ایکس چیف جسٹس جموں کشمیر ماگرے صاحب کو بھی اس میں آنا تھا, جی او سی کوپوارہ جو انڈین آرمی کے جی او سی جنرل آفیسر کمانڈنگ 2018 پٹیٹیو کے, ان کو یہاں آنا تھا, 53 کمانڈر جو اوپر کمانڈر صاحب بیٹھے ان کو اس میں آنا تھا. اس میں بہت ہی سجیشنز ہوتی, اس میں ہمارے مسائل ان کے پاس جاتے, ہمارا ایک ایڈریس پرائم منسٹر آف انڈیا اس کے پاس جاتا. لیکن بدقسمتی سے موسم, آپ کو پتا ہے کہ یہاں وہ موسم نہیں ہے, موسم نے آج اجازت نہیں دیا. میری ایک سبمیشن رہے گی چیئرمین ہیومن ایڈ سوسائٹی سے کہ سر میری ایک گزارش ہے کہ ایک علاقے لیول پہ, بلاک لیول پہ ایک پروگرام ہونا چاہیے جس کا وینیو ہم کم سے کم دودھی میں رکھیں گے, وہاں جگہ ہے دودھی ہائر سیکنڈری میں, اس کا وینیو ہم رکھیں گے جس میں آپ ان کو مدعو کیجئے. سر دیکھیے سر, یہاں بہت پیغمبر آئے, یہاں بہت بڑے بڑے انسان آئے, لیکن سب لوگوں کو یہ دنیا چھوڑ کر واپس جانا پڑا. ہمارے پرافٹ کے محمد کے بارے میں صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اللہ نے فرمایا کہ اگر انہیں مجھے نہیں بنانا تھا, میں دنیا کو نہیں بناتا, لیکن ان کو بھی یہ دنیا چھوڑ کر واپس جانا پڑا. بحیثیت انسان اگر میں بات کروں, یہاں کسی مذہب و ملت کو چھوڑ کر ایک انسان کے ناطے میں, اگر ابھی صوبیدار صاحب کا خون نکالو, میرا خون بھی نکالو, ریاض صاحب کا بھی خون نکالو, جب اس کو ملائیں گے یہ خون انسان کا خون ہے, یہاں کسی مذہب کو پھر فوقیت نہیں ہے. ہم دنیا میں جیتے اس لیے وہی انسان دنیا میں کامیاب ہے جو کسی دوسرے کے کام آئے. یہاں اس میں بیٹی ہیں بیچاری بیوائیں, یہاں یتیم کچھ بچے بیٹھے, ہینڈی کیپڈ یہاں بیٹھے. ہم نے ایک سروے کیا, میں آپ لوگوں کو ایک یہ یقین دلانا چاہوں گا کہ جن لوگوں کو ملا, سب سے پہلے آپ اللہ کا شکر کرو. اس کے بعد جو ہیومن ایڈ سوسائٹی میں یہ بندے کام کر رہے ہیں صرف اللہ کی رضا کے لیے, ان کو کوئی گورنمنٹ کی طرف سے کوئی ایڈ نہیں مل رہا ہے, یہ اللہ کے لیے, رضا الہی کے لیے, کیونکہ آخرت جو ہے وہ بہت بڑا سفر ہے, وہاں وہ سفر پھر ختم ہونے والا نہیں, اپنی زندگی وہی ہے. تو میری یہی ٹائم بالکل کم ہے, میری یہی گزارش رہے گی آپ لوگوں سے بھی کہ ہم اتنا ہی کر سکتے ہیں کہ ہم ان کے لیے دعا کر سکتے ہیں. اور دوسری بات, جو آپ لوگوں سے بھی کچھ زیادہ مستحق لوگ ہیں جن تک ابھی یہ ریلیف نہیں پہنچا, ہماری آپ کی ہماری یہ کوشش رہنی چاہیے کہ یہ جو
आसाइश का एक प्रोग्राम है, लोगों को आराम पहुंचाने का एक प्रोग्राम है। ये उस हर एक बंदे तक पहुंचे जो इसका मुस्तहिक है। अगर हम ज़कात किसी को देते हैं तो अल्लाह ताला ने फरमाया है कुरान में कि ज़कात जब आप दे दोगे तो इला अहलिहा, वो उसका जो मुस्तहिक उस तक पहुंचना चाहिए। अगर ज़कात हम बिना मतलब किसी को दे देंगे जो उसका मुस्तहिक नहीं होगा तो हमारी ज़कात अदा नहीं होगी। हम बहुत ही शुक्रगुजार हैं। आखिर पर मैं बशीर साहब का जो ह्यूमन एड सोसाइटी के चेयरमैन साहब हैं, उनकी कंपनी जो उनकी टीम यहाँ उनके साथ है, जो कि चूंकि मैं एक रियाज साहब को मैं जानता हूं, बाकी से मेरा अभी तारुफ नहीं हुआ। सर मैं आपको आपकी इन काविशों को, आपकी इस ऑर्गेनाइजेशन को, चाहे आपकी ऑर्गेनाइजेशन है या इल्तिजाम रिलीफ सोसाइटी है, मैं तहे दिल से आप लोगों का शुक्रिया अदा करता हूं, आप लोगों को सलूट पेश करता हूं। और इस उम्मीद के साथ कि आप सर तकरीबन हर हलके में, मेरा जो ब्लॉक है ये रिप्रेजेंट करता है 9 पंचायतों पे, लेकिन हर एक पंचायत में लोग गरीब हैं। मैं ये नहीं कहूंगा सर कि खाली रिंग बाला रिंग पायड़ में लोग गरीब हैं, इनसे भी ज्यादा कुछ लोग गरीब हैं। अगर कटवार में हम जाएंगे, अगर हम डोबन में जाएंगे, अगर हम पुशवारी के ऊपर हाई रीज में जाएंगे, तो ये इलाका ही एक गरीब इलाका है। तो हमारी यही गुजारिश आपसे रहेगी और हम भी आपके साथ, अगर आप हमें किसी वक्त कोई भी हुक्म दे दोगे, हम जूते के बगैर पैदल भी आपके हुक्म की तामील करने के लिए, अल्लाह की रजा के लिए हम आप जाएंगे कहीं भी, चाहे आप हमें कहीं भी ऑर्डर करोगे, क्योंकि एज ए मेंबर ऑफ ह्यूमन एड सोसाइटी हम काम करनी है, अल्लाह की रजा के लिए हम निकले। हमें इसमें कोई सियासत, हम इसमें वोट नहीं मांगते हैं। मैं अल्लाह को गवाह रखता हूं कि हमने जिनके भी नाम यहाँ ये मेंशन किए हैं, जो लोग आज ये लेने जा रहे हैं, इसमें हमने कोई रिश्तेदारी बीच में नहीं लाई है, कोई सियासत बीच में नहीं लाई है। सिर्फ अल्लाह के खौफ को मद्देनजर रखा है कि जो भी इसका मुस्तहिक है उस तक ये पहुंचना चाहिए। इन्हीं अल्फाज के साथ मैं यहाँ पे जितने भी आए हुए हैं, यहाँ हमारे नवाब साहब हैं, जो ठेकेदार साहब है, खान साहब मैं भूल गया उनका नाम लेकर, हमारे बड़े भाई हैं, हमारे बाप दादाओं के साथ रहे हैं, उनका भी मैं शुक्रिया अदा करूंगा। और आखिर पे यहाँ हमारे चौकीदार साहब मंजूर साहब हैं, जिन्होंने कल से, क्योंकि मुझे खुद रिंगबाला में नहीं जाना था, वो मेरे बहन के लड़के हैं, उन्होंने हर डोर टू डोर वो गए इन लोगों को यहाँ बुलाने के लिए, उनका भी मैं शुक्रिया यहाँ अदा करूंगा। आप जितने भी लोग आए, आप सबों का मैं एक बार फिर शुक्रिया अदा करता हूँ। अल्लाह से यही दुआ है कि अल्लाह हमें ये तौफीक दे दे कि हम लोगों के लिए काम करें और गरीबों के काम हम आए। इसी पे मैं आखिर पे बशीर साहब का, उनकी टीम का, यहाँ से इंडियन आर्मी के भी जितने भी जवान हैं उनका, और बाकी यहाँ उस्ताद किराम, खासकर मकबूल साहब का जो प्रिंसिपल, यहाँ उनकी पूरी कंपनी का शुक्रिया अदा करता हूँ। थैंक यू टू ऑल ऑफ यू, थैंक यू, गॉड ब्लेस यू, थैंक यू सर। बहुत